नाजरीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं जादू और जन्नात, और आज मेरे और आपके महबूब मेहमान मोहतरम मोहम्मद इकबाल सल्फी हमें बता रहे हैं कि हमारे मसाइल में जो सबसे बड़ी वजह है वो क्या है। सल्फी साहब, आप फरमा रहे थे कि झूठ भी बोला जा रहा है, वज़ाइफ भी किए जा रहे हैं, निगाह की खयानत भी जारी है और पढ़ाइयाँ भी हो रही हैं, और लंबे लंबे वज़ाइफ किए जा रहे हैं और फजर की नमाज छोड़ी जा रही है। तो ये गोबर और मक्खन मिला के कैसे मामला ठीक हो सकते हैं? ये तो ठीक नहीं हो सकते। कुछ लोग आपके पास आते हैं, अभी आप बता रहे थे जैसे आपने एक साहब से कहा कि भाई किसी का हक तो नहीं आपकी तरफ है, उसे याद आया तो फिर भाग खड़ा हुआ। और भी तो लोग आपके पास सैकड़ों हजारों बहुत जो भी आता है सबसे पहले मैं उससे नमाज का पूछता हूँ, फिर उसको मैं बोलता हूँ देखें आप अपने मामलात को देखें। मेरे पास बड़े बड़े हमारी जमात के बुजुर्ग आए, एक फरमाने लगे सल्फी साहब मैं बाजुकात ना 5 से 6 मरतबा सूरा बकरा पढ़ लेता हूँ। अच्छा, बहुत मेरे मोहतरम है। तो मैंने बोला मेरे भाई ये इलाज नहीं है, तुझे तो आता है कुरान पढ़ना। मैं आम बात करता हूँ जिसको औज़बिल्ला भी नहीं पढ़नी आती, वो इससे बड़े मसाइल में है। तो ये लंबी पढ़ाइयों से जिन नहीं जाता, ना जादू टूटता है। ये तो है कि जैसे इमाम मालिक रहमतुल्लाह या इमाम शाफी रहमतुल्लाह का गालबन एक अपने शागिर्द से सवाल है कि तू बता अगर रेवड़ का कुत्ता तेरे पीछे पड़ जाए तो कैसे बचेगा उससे? तो वो बेचारा इधर की जो उसकी समझ थी कहने लगे, फरमाया नहीं तू कुत्ते के मालिक की तरफ रुजू करेगा, वो दूर से उसको शिष्ट करेगा, वो बैठ जाएगा। अल्लाह अकबर, वाह वाह। जब शैतान तेरे पे हमला करेगा, वइम्मा यनज़गन्नका मिन शैतान नज़गुन बेशक फस्तइज़ बिल्लाह इन्नहु वहुवस समीउल अलीम। बेशक अब तू उसकी पनाह में कैसे आएगा जैसे तुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। बेशक अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाया कि तू ये कर शैतान दूर हो जाता है, तू ये कर शैतान पीछे हट जाता है। ये है ना, रहनुमाई तो मिल गई। बेशक जब तुम अपने घरों में जाओ क्या करो, किसी को पाओ या ना पाओ अस्सलाम वालेकुम कहो, जोर से कहना है, जोर से अस्सलाम वालेकुम कहो। ठीक है जी। मैंने सलाम भी नहीं करनी कि बीवी आ गई है बीवी को मैं सलाम करूं, यार नौकर सामने है मैं सलाम। रब कह रहा है, कायनात का रब कह रहा है कि जब तुम अपने घरों में दाखिल हो तो सलाम किया करो। तो सल्लल्लाहु साहब आपने और आप जैसे एक बुजुर्ग ने बताया था कि सामने आ जाए तो 2-3 दफा सलाम कर दिया जाए, सलामती जरा गहरी सलामती ज्यादा हो जाए तो घरों में सलामती आएगी। जब मैं सलाम करूंगा, मैं टॉयलेट में जाने का, फिर जैसे पहले प्रोग्राम में मैंने एक वो जो जहां 2 नस्लों का आना है जिस प्रोसेस से, उस पर दुआ फरमा दी कि ये पढ़ लिया करो, ठीक है। और उस पर गारंटी दे दी कि जब तक अगर वो जिन्स उस वक्त उसकी वो बुनियाद रखी गई, अगर वो नुत्फे पर वो ये दुआ पढ़ी गई, जब तक वो लड़का या लड़की दुनिया में रहेगा कभी उसको शैतान छुएगा नहीं। वाह वाह वाह, ये गारंटी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये पैकेज कितना जबरदस्त, और इतना जबरदस्त, और ये स्टार्ट में जहां एक प्रोसेस शुरू होता है नई नस्ल के आने का। बेशक। और कौन सी ऐसी चीज है जिस पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई नहीं फरमाई? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्म के पास एक सहाबी आता है, अमामा रज़ी अल्लाह अन्हु आके अर्ज करते हैं या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हालात खराब हो गए, बर्बाद हो गया, कारोबार तबाह हो गया, बुज़दिल हो गया हूं, सुस्त हो गया हूं, लोगों का खौफ है मेरे ऊपर, मकरूज हो गया हूं, सोना मट्टी बन गया है। अल्लाह के नबी ने फरमाया तुझे मैं चंद कलमे सिखाता हूं, इसको सुबह शाम पढ़ लिया कर, अल्लाह तेरे मामला सही कर दे। इसमें कोई आपने फरमाया कि 10 लाख बार ये पढ़ तो 50 लाख बार ये पढ़। आपने फरमाया तू पे अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका मिनल हम्मे वल हुज़्न व आउज़ु बिका मिनल अज्ज़ वल कसल व आउज़ु बिका मिनल बुख़्ल वल जुब्न व आउज़ु बिका मिन ग़लबतिद दैन व क़हर रिजाल। अच्छा, ये वो सहाबी अर्ज करते हैं कि मैंने या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद दिन इसको पढ़े, अल्लाह ने मेरे हालात संवार दिए। जितने मसाइल उन्होंने बयान किए, हाँ जी, हर मसले के लिए एक लफ्ज आपने फरमाया है। अल्लाह अकबर कबीरा, एक लफ्ज फरमा दिया है, कोई मुशक्कत नहीं डाली उस पर, कोई ऐसी बात नहीं है। कोई उसको नहीं ये कहा कि तू अब रात को इतने बजे उठ और ये कर, और दिन को इतने बजे बैठ तो शाम को उठना, इधर भी नहीं देखना तो उधर भी नहीं देखना, कोई ऐसा चक्कर नहीं है।
اصل میں بتایا قرآن پڑھنے کو جا رہا ہے لیکن اس کو موف کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے جی، ہم شاید یہ جو لمبے وظائف بتانے والے لوگ ہیں یہ اس بات سے واقف نہیں ہے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یسر ولا تعسر، آسانی پیدا کرو، مشکلات پیدا نہیں کرنی۔ ہم نے تو مشکلات میں ڈال دیا لوگوں کو، وہ تو اور مشکل میں ہو گیا، اور مشکل میں، یعنی ان مشکلات سے کیا نکلتے وہ ایک اور مشکل کا اور اس میں ڈال گئی کہ اب جی ایڈا لمبا وظیفہ، اس سے ان کے کاروبار پھر چلتے ہیں۔ اب وہ کہتا ہے کہ بھائی میں تو اتنا نہیں پڑھ سکتا، مولوی صاحب آپ کچھ کریں، تو پھر وہ کہتا ہے کہ وہ ہمارا بیٹھا ہوا ہے، وہ پڑھے گا، یہ کرے گا، تم میں ہمیں یہ کرنا پڑے گا، ہم لیتے ویتے کچھ نہیں، یہ گوشت اور یہ زعفران یہ سارا کچھ تمہیں لا کر دینا پڑے گا، یہ حضرت صاحب سارا معاملہ کریں گے تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ واہ واہ، ہاں جی، مشہوری یہ ہے کہ مولوی صاحب تو آنا بھی نہیں لیتے، حضرت صاحب کے ساتھ جو حصہ پتی اس کا ذکر ہی نہیں ہے۔ ہاں جی، اس کا ذکر نہیں ہے۔ جب پنساری سے بل بنا تو 1,75,000 کا بل بنا، اللہ، وہ جا کر پھر پنساری کو وہی چیز واپس کرنی ہے کتنے میں؟ 10-15 ہزار میں۔ حضرت صاحب لیتے کچھ نہیں ہے، یہ تو پنساری جانتا ہے نا جی ہاں جی۔ کیا دیتے ہیں۔ اب یہ کچھ ہو رہا ہے، لمبا وظیفہ بتاؤں گا وہ تو وہ نہیں کرے گا، پھر یہ میرے پاس آئے گا۔ اور نبی نے کیا اس کو فرمایا؟ صحیح، کہ تو یہ کر، کیا کر؟ ایک دعا ہے، ایک دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن، اے اللہ میں تیری پناہ میں آیا غم و حزن سے۔ صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ آمین اللہم آمین۔ یہ تو دکانداریاں خراب کرنے والا معاملہ کر رہے ہیں آپ، تو اللہ بہت بڑا ہے، رازق تو وہی ہے۔ بے شک بے شک۔ تو ایک دکھی آیا، میں اس سے اور دکھ پہنچاؤں، میرے سے بڑا ظالم کون ہے؟ بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. أستغفر الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اے ہمارے پروردگار، ہم سے یہ خدمت قبول فرما، بے شک تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے۔ ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اے ہمارے رب، ہمیں اپنا فرمان بردار بنا لے اور ہماری اولاد میں سے بھی ایک جماعت کو اپنا اطاعت گزار رکھ، اور ہمیں اپنی عبادتیں سکھا اور ہماری توبہ قبول فرما۔ تو ہی توبہ قبول فرمانے والا اور رحم و کرم کرنے والا ہے۔